अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी पेशावर से हाजिर है। नाजरीन, आज हम यहाँ पे आए, हमें एक इदारा है जो यहाँ पे इंसानी हकूक़ के हवाले से बहुत ज़्यादा काम कर रहा है, और उसका हम देख रहे हैं कि स्पेशल एजुकेशन पे उनका काम है, एजुकेशन पे उनका काम है, और ख़ास तौर पे जो स्पेशल पर्सन है उनके हवाले से ARPD ये इदारा है। और ये यहाँ पे एक बड़ा हॉस्पिटल है इनके पास, ऊपर हमने इनका एक स्कूल है वो भी देखा, उसके बारे में हमें तफसील बताएगी। इन्हीं लोगों ने हमसे रब्ता किया था, इन्हीं का प्रोग्राम आज हम करने आए हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ़ पेशेंट इनके पास मौजूद है, वहाँ पे इन्होंने काम करना है। ये इदारा किस तरह काम करता है, इस इदारे की मदद कैसे होती है, इनके पास अखराजात ये कैसे पूरे करते हैं, एम क्या है, टीचर क्या है, स्टूडेंट क्या कहते हैं, और ख़ास तौर पे ये जो स्पेशल पर्सन है ये यहाँ पे इनका किस तरह ट्रीटमेंट होता है। ये छोटी सी बच्ची, प्यारी सी बच्ची, और ये इसका ये किस तरीके से इसका यहाँ पे ट्रीटमेंट होगा, ये बच्ची भी यहाँ पे मौजूद है। एक और स्पेशल पर्सन इसका बारे में मुझे बताया गया कि ये बड़े दूर दराज से आया है। ये सब लोगों से आज बात करेंगे और इस इदारे के बारे में आपको तफसीलात बताएंगे कि यहाँ पे कैसे काम होता है। और वो लोग जो ऐसे इदारे कायम करते हैं, हम कोशिश करेंगे कि इस इदारे की चेयरपर्सन जो हैं अंजम अनवर साहबा, उनसे भी हमारी मुलाकात हो। आइए नाज़रीन, मेरे साथ चलिए और देखिए कि यहाँ पे किस तरह का काम है और किस तरह का खूबसूरत काम है, अच्छा काम है। आइए चलते हैं। नाज़रीन, एक पेशेंट है यहाँ पे, ये बच्ची, ये पोलियो इसको हुआ और अब काफ़ी मुद्दत हो गई। डॉक्टर साहब, आपने इसको चेक किया, क्या प्रॉब्लम है इसका? 3 साल से जो है इनको ये पोलियो हुआ है, और उसके बाद इसकी शॉर्टनिंग होती जा रही है। ये लेग जो है इसकी दूसरी से शॉर्ट है, साथ में मसल एट्रोफी भी हुई है, मसल बल्क बहुत ज़्यादा कम हो गई है। अभी ये कह रही है सेंसेशंस इसकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये कि शॉर्टनिंग की वजह से ये पाँव जो है सही चल नहीं पा रही है। ठीक है, ये अभी इधर आई हुई है ट्रीटमेंट के लिए। साथ में ट्रीटमेंट के साथ इसको हमने जो है कोई सपोर्ट देना है ताकि इसकी जो है जो शॉर्टनिंग हुई है लेग में, वो लेग शॉर्टनिंग जो है वो हम कवर कर लें। आपने इसको मैयर कर लिया कि कितनी शॉर्ट है? नहीं, मैयर जो है हम करेंगे अभी वर्कशॉप के, जब इसको वो बनाएंगे प्रोस्थेसिस ऑर्थोसिस, जब इसको वो करेंगे तो उसके साथ हम इसकी जो है मैयर करेंगे कि इसकी कितने सेंटीमीटर की शॉर्टनिंग हुई है। तो उसके लिहाज से हमने इसको शू रेज देना है या फिर इसको जो है केफो बनाना है, जितना सपोर्ट, ताकि ये खुद बहुत चल सके इस क्रच वगैरह के अलावा खुद। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ये बताएं, इस तरह के पेशेंट आपके पास काफ़ी आते होंगे, आपका ये जो हॉस्पिटल है या जो आपका इदारा है उसके पास तो इतने वसाइल नहीं होते, फिर आप इनको किधर रेफ़र करते हैं? कौन सा हॉस्पिटल आपके लिंक में रहता है या कौन से इदारे जो उनको ये देखें, अभी इसने अपने इस्तेमाल के लिए ये लकड़ी है और इनके पास एक प्रॉपर तरीके से ये इक्विपमेंट भी नहीं है, ठीक है ना? इस तरह का होता तो फिर इनको आप कहीं रेफ़र करते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं इनको इस तरह की नहीं, चीज़ें? इनको हम रेफ़र नहीं करते, इनको हम इधर हमारे पास अपना वर्कशॉप है, उसमें जो है इनको ये चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं, बना के देते हैं। क्योंकि हमारी जो है मैडम जो है वो इनको फिर फाइनेंशियल सपोर्ट हम भी करते हैं, जितना इनसे हो सकता है थोड़ा बहुत हम इनसे वो करते हैं। अगर ये नहीं अफोर्ड कर सकते तो हम जो है फ्री ऑफ कॉस्ट इनको यहाँ से जो है दे देते हैं, प्रोवाइड कर लेते हैं हम लोग। तकरीबन ये बच्चे जो है तकरीबन 1 साल 1.5 साल तक को चल सकता है, चरपाई में जा सकता है। उसके बाद ये बुखार हो गया बहुत तेज़, उसका तो टीका लगा दिया उधर नीचे, और ठीक है वही से ख़राब हो गया, बड़ा बुखार हो गया, बुखार से ख़राब हो गया। बहुत कोशिश की है। आपने पोलियो के कतरे नहीं पिलाए? पहले कतर नहीं था उस टाइम कतर नहीं था। तो आपके बाकी बच्चे ठीक हैं? बाकी बच्चे सब ठीक है। कितने बच्चे हैं? तकरीबन 3 बेटी है, बेटी और 6 बेटी है। तो आप क्या काम करते हैं? मजदूरी करना है बस, बेरोजगारी और क्या है। क्या नाम है? औरंगजेब। नाज़िर, औरंगज़ेब की बात को आप देखें, 6 बच्चियां हैं, 3 बेटे हैं, रोज़गार का ज़रिया नहीं है। अगर इस तरह के कोई पेशेंट होगा, इस तरह का कोई माजूर शख्स घर में होगा, स्पेशल पर्सन होगा, कैसे इलाज कर सकेंगे? तो इसी तरह के इदारों की मदद की ज़रूरत पड़ती है। नाज़रीन, आपने अक्सर सुना होगा, अज़ियत भरी ज़िंदगी, सिसकती ज़िंदगी, ये बाजोड़ एजेंसी का हबीबुल्ला है। 2005 की पैदाइश, बिल्कुल ठीक था, लेकिन पोलियो के कतरे नहीं पी सका। और आज ये 15 साला हबीबुल्ला हर रोज़ जीता है, हर रोज़ मरता है। आपका बेटा है? तो शुरू में बिल्कुल ठीक था? ठीक ठाक था। नाज़रीन, हम इस हॉस्पिटल में
آئے. یہ ایک تنظیم جو ہے یہاں کی پشاور کی وہ اس کو چلاتی ہے اور ان کے نمائندے میرے ساتھ موجود ہیں. آپ اپنے بارے میں بتائیں اور یہ آپ کی تنظیم ان لوگوں پہ کیسے کام کرتی ہے؟ یہ بچہ جو حبیب اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہم نے لاسٹ منتھ ایک کیمپ کیا تھا ڈسیبلٹی پہ باجوڑ ایجنسی میں جا کے. وہاں کے جو ڈپٹی کمشنر صاحب تھے ان کے ساتھ ہم نے مل کے جوائنٹلی، ان کی ٹیم بھی ہمارے ساتھ تھی، تو وہاں پر کوئی 700-750 پیشنٹ آئے تھے، جس میں اس بچے کو بھی چیک کیا گیا حبیب اللہ کو، اور وہاں سے ہم نے پھر ریفر کیا ARPD پشاور، ادارے بحالی جسمانی معذوران، جو کہ معذور افراد کے لیے اس صوبے میں سب سے زیادہ کام کر رہا ہے، اور ہر طرح کی معذوری میں ہم لوگ ہیلپ کرتے ہیں ایسے معذور افراد کے لیے. تو اس بچے کو بیسیکلی فزیو تھراپی کی ضرورت تھی، چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں اس بچے کا پوسچر جو ہے بالکل ہی ایک غلط اینگل میں چلا گیا ہے، ویل چیئر پہ بھی پراپرلی یہ نہیں بیٹھ سکتا. تو اس کو کچھ ایکسرسائزز وغیرہ ہم مطلب یہاں پر کریں گے، اس سے یہ ہوگا کہ اس کی جو سٹنگ ہے وہ امپروو ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ لانے کا مین مقصد یہ کہ یہ ایک دن کا کام نہیں ہے، یہ مہینوں کا کام ہے. ان کے ساتھ جو اٹینڈنٹ آئے ہیں ان کو ہم ٹریننگ بیس پہ یہاں پر لائے ہیں کہ یہ کرتے رہیں، یہاں پر یہ چیزیں سیکھیں، اور جب یہ مطلب سیکھ لیں گے تو پھر ہم ان کو کچھ عرصے کے لیے بھیج دیں گے، پھر ہم 3 منتھس یا 6 منتھس کے بعد دوبارہ اس کو بلایا کریں گے. اچھا ٹھیک. ناظرین، ایک ماں 2 بچوں کو لائی اسی ہاسپٹل میں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ بچے کی کیئر نہ کی جائے، چھوٹی سی غلطی بہت بڑا سزا سی بن جاتی ہے. نہیں، کرنا تو چاہیے، چاہے جیسا بھی ہو، جیسے بھی ہو، لیکن ماں باپ ہیں، اللہ کی طرف سے جو آ جائے، لیکن یہ ہے کہ خیال بھی کرنا چاہیے پھر تو. اور پولیو کے قطرے تو لازمی ہے، وہ پلائیں. 5 سال تک تو ہے ہی ہے نا، وہ پلانے چاہیے. یہ نہیں ہے آج کل تو نہیں کوئی پلاتا، لیکن پلانے چاہیے لازمی، اسی سے بچے ٹھیک ٹھاک رہتے ہیں. اچھا، یہ جو حفاظتی ٹیکے لگائے جاتے ہیں، آپ نے اپنے بچوں کو لگائے؟ جی مکمل کورس. جی ناظرین، اس علاقے کے دکھ میں کیا بیان کروں. گلشن میرے ساتھ ہے. گلشن نے 3 دفعہ گولڈ میڈل حاصل کیا تھا. یہ ایتھلیٹ ہے بہت زبردست قسم کی، لیکن بم بلاسٹ ہوا اور اس کی یہ ٹانگ ضائع ہو گئی. اس طرح ہم نے اپنی قوم کا ایک بڑا سرمایہ کھو دیا. میم، یہ کیسے ہوا تھا؟ 2004 میں لینڈ مائن کی وجہ سے، جو وزیرستان میں زمین میں بم رکھتے ہیں اس کی وجہ سے وہ بلاسٹ ہو چکا ہے، تو اس کی وجہ سے میں اپنی ٹانگ سے محروم ہو چکی ہوں. آپ ایتھلیٹ تھیں کہ کس چیز کی ایتھلیٹ؟ میں ٹیبل ٹینس کی تھی، پاور لفٹنگ کی 3 بار گولڈ میڈلسٹ ہوں. تو اب اس ادارے کی طرف سے آپ کو کوئی ہیلپ ملتی ہے یا پھر آپ والنٹیرلی یہاں پہ آتے ہیں؟ نہیں، میں جتنا بھی گیم بھی کھیلا اور جتنا نام کھایا تو اس ادارے کی طرف سے کھیلا ہے. پہلے میں اس ادارے میں ان لوگوں نے مجھے سکھایا، پریکٹس کروائی، اس کے بعد میں گیم کے لیے باہر گئی تو گیم کھیلا. تو آج کل جو کچھ بھی میں ہوں تو اس ادارے کی وجہ سے ہوں. ناظرین، جس تنظیم کے پاس ہم آئے یہاں پہ اس کو کور کر رہے ہیں. یہ دیکھیں، اس کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ RCPD یہ وہ تنظیم ہے جو اسپیشل پرسن پہ بھی کام کرتی ہے، اور اس کے علاوہ اس کا یہ اسکول بھی ہے. اور اس اسکول کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ پرائمری تک ہے یہ اسکول. اور اس اسکول کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں صرف مسلمان بچے نہیں، سب ہندو ہیں، سکھ ہیں، کرسچن ہیں، باقی سب اقوام کے بچے اس میں اسپیشل پرسن بھی ہیں، اور وہ بچے بھی ہیں جو بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں لیکن غریب لوگ ہیں. اس تنظیم کی طرف سے وہ بھی یہاں پہ کلاسز اٹینڈ کرتے ہیں. اسکول کی جو ٹائمنگ میں یہاں پہ دیکھ رہا ہوں، 8 بجے سے یہ اسکول شروع ہو جاتا ہے اور 1:30 بجے تک رہتا ہے. دیکھیں، یہ بچے بیٹھے ہوئے. السلام علیکم. اچھا، کتنے خوبصورت، کتنے پیارے بچے. آپ تھوڑا سا بتائیں مجھے اپنا نام کیا ہے؟ فاطمہ. فاطمہ کون سی کلاس میں پڑھتی ہے؟ KG. KG میں. اچھا، فاطمہ سے ہماری بات ہو گئی. باقی بچوں میں سے کوئی بچہ ہمیں پوئم سنائے گا؟ کوئی بچہ؟ اچھا، وہ بچی ہمیں پوئم سنائے. آگے آ جائیں، ہم آپ سے پوئم سنتے ہیں. آ جاؤ. یہ Little monkeys jumping on the bell, one fell down and broke his hand. Mama called the doctor, doctor said, no more monkeys jumping on the bell. 4 little
आपका क्या नाम है? सफ़ा मरवा। नाम बताओ। सफ़ा मरवा। सफ़ा मरवा। आप बताएं, आप बताएं, आप बताएं। फमा क्या बनोगी बड़ी होके? डॉक्टर। नाज़रीन, ये नर्सरी की क्लास है, छोटे छोटे बच्चे हैं। अस्सलाम अलैकुम। नाज़रीन, ये छोटे छोटे बच्चों की क्लास है और उसमें मैं देख रहा हूँ कि कुछ स्पेशल बच्चे भी। ये एक स्पेशल बच्ची बैठी हुई है। इसको अगर मैं देखूँ कि ये देखें, मेरे कैमरे की वसादत से आप देखेंगे इसकी स्पोर्ट लगी हुई है। लेकिन ये अच्छी बात ये है कि ये इन बच्चों के साथ, नॉर्मल बच्चों के साथ बैठ के। क्या नाम है आपका? नाम बताओ। हीरा। अच्छा, तो हीरा, जब तुम चलते हो अब सही तरीके से चल लेते हो, बच्चों के साथ खेलते भी हो? नाज़रीन, ऐसे ही बच्चों को शफ़क़त की ज़रूरत होती है। ये छोटी सी हीरा, ये कहीं पे भी है, अगर कहीं पे ऐसी हीरा है तो उसको आपने लुक आफ्टर में रखना है, ताकि ऐसे बच्चों को, जब नॉर्मल तरीके से आप स्कूलों में रहते हैं, बच्चा एक्टिव रहता है। अगर वो चारपाई पे होगा तो उसके लिए प्रॉब्लम होगा। एक और बच्ची के पास आपको ले के चलता हूँ, बहुत छोटी सी बच्ची है। आप मुझे अपना नाम बताओ, क्या नाम है तुम्हारा? क्या चीज़ सुनाओगी? ABC सुनाओ, सुनाओ। ABCD। इन बच्चों को साथ लेके चलना, इन बच्चों की निगहदाश्त करना, इनको पढ़ाना बड़ा मुश्किल होता है। बेशक स्पेशल बच्चों को थोड़ा सा ट्रीट करना मुश्किल होता है आम बच्चों की निस्बत, लेकिन यहाँ पे ARPD में इनकी बहुत ज़्यादा निगहदाश्त की जाती है, इनको केयर दी जाती है, इनको सपोर्ट दी जाती है, ताकि इनके हौसले जो हैं वो कम ना हो, बल्कि ये ज़िंदगी में आगे बढ़ते जाएं। ये बच्चे जो होते हैं, दो बच्चे भी घर में हों तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इन बच्चों को कैसे आप, ये तो थोड़े स्पेशल पर्सन। जी बिल्कुल, इनमें स्पेशल पर्सन भी हैं और ये सारे जो हैं ऑलमोस्ट स्ट्रीट चाइल्ड्स हैं, और किसी के जो घर वाले हैं वो सब्ज़ी फ़रोश हैं, किसी के फ्रूट बेचने वाले हैं, ये सारे तकरीबन ऐसे ही बच्चे हैं। लेकिन यहाँ पे इनको, जब ये यहाँ पे इंटर हो गए हैं, यहाँ पे सीख रहे हैं, तो इनके घर वालों ने भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है। उन्होंने बताया है कि अब ये घर में भी इंग्लिश बोलते हैं, अपनी सफाई का ख्याल रखते हैं और मैनर्स इनमें आ गए। नाज़रीन, इस मुहिब की वालदा भी हमारे साथ है, जिसने इस बच्चे को पाला, बड़ा किया, स्कूल में बिठाया। आप मुहिब के बारे में कुछ बताएं, आपका यही एक बच्चा स्पेशल है या और भी? नहीं जी, मेरे अस्सलाम वालेकुम, मेरे बाकी बच्चे बिल्कुल ठीक ठाक हैं, नॉर्मल हैं। मेरा बेटा ब्रेन्स यूनिवर्सिटी में है और मेरी बेटी जो है वो सिटी डिस्ट्रिक्ट में मैथ्स, स्टैट और इकनॉमिक्स पढ़ रही है। मेरी दूसरी बच्ची जो है वो 7th क्लास में। बस ये हमारा बच्चा ऐसा अल्लाह ताला ने हमें स्पेशल दिया है, और इसके लिए हम जितना भी करें वो कम है। जो नॉर्मल बच्चे होते हैं वो खुद इम्प्रूव कर सकते हैं, आगे तक जा सकते हैं, लेकिन इसका वो स्टेमिना नहीं है। तो इसके लिए ज़ाहिरी बात है हम ही जो कुछ करेंगे। इसके लिए हम शहर में रहते थे, हम वहाँ से यहाँ शिफ्ट हुए हैं कि हमारा ये बच्चा यहाँ स्कूल आए। हमें किसी स्कूल वालों ने एडमिशन नहीं दिया। ये बोलता नहीं है, ये ऐसे नहीं है, ये नॉर्मल नहीं है, लेकिन ये वाहिद स्कूल था जिन्होंने मुझे ख़ुद, इनकी मैम ने फ़ोन करके कितनी दफ़ा कहा आप आएँ। मैं इसको लेके आई, मैं इसने इधर इंटरव्यू दिया, और आज शुक्र कि मैं खुश हूँ कि मेरा बच्चा स्कूल आता है। 10 साल बाद इसकी भी ज़िंदगी में ये दिन आया कि ये स्कूल आता है। मैम, ये जब स्कूल आता है, स्कूल से वापस छुट्टी करके घर में आता है, आप इसको चलते देखते हैं, जब आप लेने आती हैं, क्या जज्बात है? बहुत अच्छे, मैं खुश होती हूँ। मैं जिस दिन ये पहले दिन स्कूल आया, मैं उस दिन रोई हूँ कि आज मेरा बेटा भी स्कूल गया है, वरना ये हमेशा कहता है सारे बहन भाई जाते हैं, मुझे भी दो ना बैग, मैं भी स्कूल जाऊँ। नाज़रीन, ये एक और क्लास में आ गए, ये थोड़े से बड़े बच्चों की क्लास है। और ज़रा अपना तारफ़ कराओ ना, नाम बताओ। लुबना। लुबना। मारिया। मारिया। मारिया, बताओ ना कौन सी क्लास है, कब से यहाँ पे पढ़ रही हो? Maria class 1. 4 little monkey jumping on the bed. One fell down and broke his head.
क्या नाम है तुम्हारा? ईमान। अच्छा, तो आप भी 1 क्लास में हो हैं? क्या आता है सुनाओ? A B C D E F G H I J K L M N O। कर दो जी इसके लिए क्लैपिंग, कितना अच्छा सुनाया ना। ऐसे बच्चों को पढ़ाना कैसा लगता है? बहुत अच्छा लगता है क्योंकि ये गरीब उसके बच्चे हैं पेरेंट्स के, तो कोई जो है चिप्स बेचता है, कोई रिक्शा चलाता है, तो उनके ये बच्चे हैं और वो जो हैं बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों को बेचते हैं, इसलिए उनको पढ़ाना हमें अच्छा लगता है, बहुत मेहनत से हम इनको पढ़ाते हैं। मैम कितने बच्चे हैं आपके स्कूल में? कुछ सर 142 हैं, ये हमारा 2nd ईयर है, तो स्ट्रेंथ हमारी बढ़ रही है लेकिन हमारे पास स्पेस नहीं है। अभी ये रूम्स बनाएंगे तो हम और एडमिशन्स, इतने एडमिशन्स आ रहे हैं, सारे पेरेंट्स बहुत सेटिस्फाइड हैं। नाज़रीन, हम हैं 5th क्लास में और इस स्कूल की 5th क्लास का साकिब हमारे साथ है। तलावत कलाम पाक सुनाएगा हमें। जी साकिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब वअम्रअतुहु हम्मालतल हतब फ़ी जीदिहा हब्लुम मिन मसद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। इशाल है 5वीं क्लास की स्टूडेंट है और वो बताती है कि मैं आपको बताना चाहती हूँ कि माँ बाप का एहतराम करें। जी इशाल, क्या कहोगी? माँ बाप को एहतराम करना चाहिए। नाज़रीन, मैं एक ऐसी क्लास में आया जहाँ पे एक ऐसी टीचर है जो एक पैशन के तहत स्कूल में आई। वो कहती है कि मेरा एक ऐसे घराने से ताल्लुक़ है जो साहिब हैसियत है, मुझे तनख्वाह की इतनी ज़रूरत नहीं है, मैं बच्चों को पढ़ाने के पैशन के साथ, मिशन के साथ यहाँ पे आई हूँ। ये कैसे ख्याल आया आपको? आप तो अच्छी पढ़ी लिखी हैं, कहाँ से एजुकेशन की? नाम क्या है? मेरा नाम सैयदा रग़दा है और मैंने इंजीनियरिंग की हुई है, मैंने ग्रेजुएशन भी साथ कंप्लीट किया हुआ है। मैं एक ऐसे फैमिली से ताल्लुक़ रखती हूँ जहाँ पे मुझे अल्लाह का शुक्र है किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने बहुत सारे स्कूल्स की बजाय इस स्कूल का इंतखाब किया क्योंकि इन बच्चों को मेरी ज़रूरत थी। मेरी ज़रूरत इसलिए थी क्योंकि ये ऐसे बच्चे हैं जिनके पास ये सारे वसाइल नहीं मौजूद, ये कंप्यूटर्स, इंटरनेट, इतनी अच्छी टीचर्स, ये सारा कुछ इनके पास मौजूद नहीं था। मुझे ऐसे लग रहा था कि अगर मैं यहाँ पर आऊँगी तो बच्चे मुझसे सीखेंगे, मैं उनको कल को अच्छा अगर वो जाएंगे, यानी इन बच्चों में और बीकन हाउस और इस तरह के जो बड़े बड़े स्कूल्स हैं उन बच्चों में और इन हमारे बच्चों में कोई फ़र्क ना हो। इसीलिए सिर्फ़ और सिर्फ इस चीज़ के लिए मैं ARPD ISS में आई हुई हूँ ताकि मैं अपने जितने मैं बच्चों को डेली के रूटीन से पढ़ाती हूँ ये अच्छा मुझसे सीख सके, ये एक अच्छे लेवल पे जा सके। मेरा ये पैशन है, मैं ये चाहती हूँ कि हमारे बच्चे जब ये ARPD से जाएंगे यहाँ से तो एक अच्छे स्टैंडर्ड पे जाएंगे, एक अच्छे लेवल पे, कल को इनको अच्छे कॉलेजेस में एडमिशन मिल सके इंग्लिश, ताकि इनको ये फील ना हो कि हम एक पुअर फैमिली से बिलोंग करते हैं। जो बेचारे चल नहीं सकते, बोल नहीं सकते, वो भी हैं। जी हाँ, हमारे यहाँ पे ऐसे बच्चे भी हैं। अब उन बच्चों में और ये जो स्पेशल बच्चे हमारे पास जितने मौजूद हैं, इन बच्चों में और नॉर्मल बच्चों में हम कोई फ़र्क नहीं करते क्योंकि इनमें अगर अल्लाह ने कोई फ़र्क डाला हुआ है, लेकिन हम इनको डिसेबल नहीं कहते, दे आर एबल टू डू एवरीथिंग। जी नाज़रीन, आपने देखा कि हमने स्कूल के मुख्तलिफ़ हिस्से आपको दिखाए, फिर इस तंजीम का जितना काम है हेल्थ के हवाले से, इंसानी हकूक़ के हवाले से, वो सारा हमने आपको दिखाया। लास्ट में हम आए हैं जो चेयरपर्सन है इस तंजीम की, अंजम अनवर साहिबा। मैम बहुत मशकूर हैं हम आपके, बहुत शुक्रिया आपका। हम ऐसे ही इदारों की तलाश में रहते हैं जो लोग खिदमत खल्क़ के लिए काम कर रहे होते हैं, अच्छे लोग होते हैं, रोशन चेहरे उनके होते हैं, खूबसूरत लोग होते हैं, तारीख़ उनको मानती है। कैसे ख्याल आया आपको इस साइड पे? आप तो अमेरिका के एक बड़े तरक्की याफ्ता हिस्से में रहती हैं, वहाँ पे काम करती हैं, ये तंजीम का कैसे ख्याल, और वो पेशावर में? सबसे पहले तो मैं कहती हूँ कि मैं पेशावर की बेटी हूँ, पाकिस्तान की बेटी हूँ। मेरी बर्थ पेशावर में ही हुई थी और ज़ाहिर है पाकिस्तान मेरा मुल्क है। हर साल पाकिस्तान आती थी, हर साल यहाँ पर लोगों को देखती थी, जहाँ शॉपिंग जाती थी, शादियाँ अटेंड करती थी,
جب واپس امریکہ چلی جاتی تھی تو دل میں یہ درد بھی لے کے جاتی تھی، خوشی کے ساتھ، اپنے سے ملنے کی خوشی، اور پھر یہ درد کہ ہمارے ملک میں بہت سارے لوگ ہیں، کروڑوں کے حساب سے لوگ ہیں جو کہ بالکل جانوروں سے بدتر لائف گزار رہے ہیں. ان کی زندگیوں میں کوئی وہ چیز نظر نہیں آتی جو کہ انسانوں کا حق ہے یا انسانوں کو ملنی چاہیے. تو یہ دکھ درد بڑا افسوس ہوتا تھا. اور پھر میں ہمیشہ یہ سوچتی تھی کہ میں کیا کر سکتی ہوں. وہاں پر رہتے ہوئے جو ممکن ہو سکتا تھا، جو اپنی بساط میں تھا، وہ کیا. بالکل میڈم، یہ تو بڑا اچھا ہو گیا. آپ نے وہ جو سوچا تھا اس کو پریکٹیکل میں یہاں پہ شروع کیا. ابتدا میں مشکلات ہوئی ہوں گی لیکن پھر اچھا. جب میں اس کو دیکھتا ہوں ARPD، اس کا کیا مطلب ہے جو آپ کی تنظیم ہے؟ ایسوسیشن فار ریہیبلیٹیشن آف دا فزیکلی ڈسیبلڈ. تو وہ جب میں پاکستان آئی کام کرنے کے لیے، پھر میں نے سب سے پہلے امریکہ میں ایک آرگنائزیشن بنائی، اس کا نام ہے ہیلپنگ ہارٹس کیئرنگ سولز. اور وہاں پر اپنے ڈونرز کو جو پاکستان سوسائٹی میں مجھے سپورٹ کرتے تھے، اور رشتہ داروں کو، فیملی کو، سب کو اکٹھا کر کے میں نے کہا کہ دیکھو میں پاکستان جا کے کام کرنا چاہتی ہوں. آپ لوگوں نے یہاں پر مجھے بہت سپورٹ کیا ہے، کیا پاکستان میں بھی مجھے سپورٹ کریں گے؟ تو سب نے کہا کہ بالکل انجم، آپ جائیں گی، ہم آپ کو ضرور سپورٹ کریں گے. ایک بڑی لائف، لگژری لائف، امریکہ کی لائف، آپ خود پڑھی لکھی، صاحب حیثیت آپ کا گھرانہ، اور ایک لگژری لائف گزارتے گزارتے اس ٹف لائف میں آپ آ گئے. کیسے ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں؟ بس ایڈجسٹمنٹ میں تو دیکھیں چیلنجز تھے. بالکل 35 سال کا میں چھوٹی بچی گئی تھی اور کافی عرصے بعد میں سمجھتی ہوں کہ ایک میچور ایج میں واپس آئی ہوں. تو چیلنجز تو بہت تھے، لیکن چیلنجز کو قبول کرنا اور ان کو ٹیکل کرنا ہی میں سمجھتی ہوں کہ میری پرسنالٹی میں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ایجوکیشن کو آپ نے منتخب کیا، ایجوکیشن پہ کام آپ نے، اور اسپیشل پرسن کے لیے. اس کے پیچھے بھی کوئی خاص لاجک تھی؟ لاجک یہ ادارہ جو تھا یہ 1986 میں ڈاکٹر فرت رحمان نے بنایا تھا. تو انہوں نے 20 سال بڑے اچھے طریقے سے اس کو چلایا. وہ فاؤنڈر تھی اس ادارے کی. تو میں جب امریکہ سے آئی کہ میں یہاں پر کچھ کرنا چاہتی ہوں تو یہ ادارہ مجھے انٹروڈیوس کیا گیا. تو مجھے یہ ادارہ اس لیے اچھا لگا کہ یہ بالکل ایک ایسا فیلڈ تھا کہ جو کہ بڑا نیگلیکٹڈ ہے پاکستان میں، اور بڑی ضرورت ہے اس کام کی. PWDs کے لیے، پرسن ود ڈسیبلٹیز کے لیے کام کرنا بہت ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ تھی کہ بنی بنایا سیٹ اپ تھا، لیکن یہ بہت بری حالت میں تھا، بالکل کھنڈر بنا ہوا تھا. تو پھر ہم نے اس کو ریوائیو کیا. تو وی آر ان اے ریوائیونگ موڈ. تو اس میں نہ صرف اسکول ہے بلکہ اور بہت سارے پروگرام پرسن ود ڈسیبلٹیز کے لیے ہم کرتے ہیں. اچھا میم، یہ مجھے بتائیں، پاکستان میں تو بڑی مشکل ہوتی ہے جب اس طرح کے ادارے کو چلاتا ہے. آپ نے اداروں کے ساتھ کوآرڈینیشن کرنا ہے، مختلف سرکاری اداروں کے. آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ دور میں آسانی پیدا ہوئی ہے؟ بالکل، میں سمجھتی ہوں کہ ایسا ہے. جیسے کہ میں نے کہا کہ اس سال ہمیں گورنمنٹ نے بھی سپورٹ کیا ہے، پہلی دفعہ 5 سال سے ہم کام کر رہے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو ہماری موجودہ گورنمنٹ ہے ان کو احساس ہے غریبوں کے دکھ دردوں کا. اور بالکل ٹھیک ہے، بڑا حوصلہ آپ کا. میں چاہوں گا کہ ایجوکیشن کے حوالے سے بھی آپ نے کام کیا. تو ایجوکیشن کے حوالے سے اگر آپ کا کوئی خاص میسیج ہے تو میرا کیمرہ حاضر ہے. یہ میرا میسیج ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے ہمارے پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے. تو چین نہیں، اسی پاکستان میں ہم اپنے ان 2.5 کروڑ بچوں کے لیے جو کہ آؤٹ آف اسکول ہیں، ان کے لیے ہم وہ اپرچونیٹیز کریں. جگہ جگہ اسکول ہوں، ریموٹ علاقوں میں اسکول ہوں جہاں پہ بچوں کے لیے مشکل ہے. کئی لوگ سال بچے جو ہیں وہ میلوں میل سفر کر کے پیدل جاتے ہیں کیونکہ اسکول نہیں ہوتے. تو ہر جگہ علم کی روشنی پھیلائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے، ہمیں طاقت دے. اور میسیج یہی ہے کہ تعلیم بہت امپورٹنٹ چیز ہے. میں ایسے لوگوں سے ملتا رہتا ہوں، ان کے اداروں میں جاتا ہوں. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں جو اللہ کی طرف سے مختص کر دیے جاتے ہیں ایسے کاموں کے لیے، جو انسانیت کی بھلائی کا کام ہے، فلاح کا کام ہے، بقا کا کام ہے. بہت سارے لوگ آتے ہیں، زندگی گزارتے ہیں، چلے جاتے ہیں. ہمیں نہیں معلوم ہوتا کہ وہ کون لوگ تھے، کدھر گئے. لیکن ایسے لوگ جو انسانیت کی بہتری کا کام کریں، وہ تاریخ کے صفحات پہ ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں. آپ عبدالستار ایدھی کو کبھی نہیں بھلا سکیں گے. عبدالرحمن چھیپا کی بات ہوتی رہے گی، عمران خان کے شوکت خانم کی بات ہوگی، یا پھر ایسے لوگوں کی جو ادارے بناتے ہیں بچوں کے لیے، معذور لوگوں کے لیے، اور علم کے ادارے جو ہمیشہ ان کے ساتھ رہتے ہیں. ہاں، یہ بات درست ہے کہ ہم بہت سارے لوگوں کو ایسے بھی جانتے ہیں جو ادارے بناتے ہیں لیکن اپنی بقا کا اور اپنی ہی فلاح کا سوچتے ہیں، ملت اور قوم کا نہیں سوچتے.
لیکن یہ لوگ جو انسانیت کے بہترین دوست ہیں وہ ہمیشہ یاد رہیں گے. ناظرین آج بھی ہمیں ایسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے. اس میں آپ بھی کنٹریبیوشن کر سکتے ہیں, آپ بھی کردار ادا کر سکتے ہیں, کیونکہ قائد اعظم کا پاکستان بنانا ہے, علامہ اقبال کا پاکستان, وزیر اعظم پاکستان کا, وہ خوبصورت پاکستان جس کا تصور ان کے پاس ہے. اور دکھ کی بات ہے کہ آج بھی بڑی مشکل ہے. آج کے اس سماج میں بے دل, یعنی ظلمت کے راج میں بے دل, میرے جیسے غریب شخص کئی اور ان میں ادیب شخص کئی, کبھی بس کے کرائے کی خاطر, کبھی 2 گھونٹ چائے کی خاطر خون میں انگلیاں ڈبوتے ہیں, روز قسطوں میں قتل ہوتے ہیں. آگے بڑھیں, میری آواز میں اپنی آواز شامل کریں اور خوبصورت پاکستان بنائیں. اسی خواہش کے ساتھ عصمت ہاشوانی کو پشاور سے دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.